ओम हु अकबर, ओम हु अकबर, ओम हु अकबर, ओम हु अकबर। बात करेंगे। जी जमीला जी, क्या हालचाल? जी सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। ओके, तो मैं क्या बोलूं मोमिना मैं। थी आप? जी हाँ जी। मोमिना थी कब तक? जी जी हाँ, 21 को छोड़ दिया, पर 21 अभी मतलब ये डेट बता रहे हो या ये ईयर उम्र बता रहे बता हो? रहे हो? ईयर बता रही हूँ। हाँ? ईयर बता रही हूँ 2021 का। अच्छा। कॉमेडी चल रही है, वाह वाह। नहीं, अभी 24 है ना, तो मैं कंफ्यूज हो गया कि ये 21 बोले तो साहिल, क्या तू अभी एक 4 साल दिन? आगे चल रहा है क्या? 24 नहीं 23 है। तू एक साल फ्यूचर में बैठा हुआ है? क्यों 24 हो गया ना भाई, 12 बज गया अरे है। अरे तो डेट 23। से नहीं हुआ। अच्छा, तू डेट पे चल रहा है, मैं ईयर की बात कर रहा हूँ। एक साल आगे। तीनों अलग अलग चल रहे हैं। मैंने कहा इसका क्या हो गया, हम 23 में बैठे हैं, 24 में कैसे चला गया? एक साल आगे चला। नहीं चाहते हुए भी कॉमेडी हो जाती भाई। हाँ, तो जमीला जी 2021 में आपने छोड़ा, राइट? जी हाँ। अच्छा, तो हाँ जी, तो पर पहले नमाज नमाज वमाज पढ़ती थी पढ़ आप? लेती हूँ, अभी भी पढ़ लेती हूँ नमाज। अच्छा, अभी भी पढ़ते हो, तो उसमें क्या सुना पढ़ते हो? मैं शॉर्ट शॉर्ट सूराज पढ़ती हूँ। कुल हाँ, अल्लाहु सुना अहद, के दो। अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कुल अऊज़ु बिन्नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। बस ऐसे ही शॉर्ट शॉर्ट पढ़ लेती हूँ। दरूद इब्राहिमी पढ़ा कभी? बिल्कुल पढ़ा सर। पढ़ते पढ़ते। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अला मुहम्मद अला इब्राहिम अला। एक्चुअली जब नमाज में फ्लो में होती हूँ तब आ जाता है। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल अत्तहियात से पढ़ना शुरू कर दें आप। आलमीन। मतलब ना, जब मैं नमाज पढ़ती हूँ तो फ्लो में आ जाता है। अत्तहियात से पढ़ना। मैं क्या बताऊँ सर, मैं ना जब फ्लो में पढ़ती हूँ तो आ जाता है वो चीज़। और मैं सूरह फातिहा तो मैं सुना दूंगी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान रहीम मालिक सूरह, और मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। मतलब जब मैं पढ़ती हूँ तो वो आ जाता है। जब अभी भी गाड़ी में जाती हूँ तो वो आपका ये पढ़ लेती हूँ मैं, जो अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम मुल्कु समावाति मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम वला युहीतूना मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। तो टेस्ट जब पास है एडम, टेस्ट पास है, लेकिन ऊपर से अल्लाह भी बैठ के रो रहे होंगे कि किसको सिखाया मैंने? कुरान की आयतें। पूरी की पूरी बैठ बजा दी। खैर, लेकिन टेस्ट पास है, मोमिना ही थी है, इसमें शक नहीं है कोई। ओह मैन। तो मैं हाँ, तो तो अभी भी बोल बताओ क्या सकते हैं, हुआ अभी फिर? तो मतलब आपके डेफिनेशन से अभी भी मोमिना ही हूँ, क्योंकि मैं अभी भी नमाज़ें पढ़ती हूँ। क्योंकि मुझे लगता है कि मैं उनसे कनेक्टेड हूँ, पर बाकी सब कुछ मैं रिजेक्ट करती हूँ। मतलब सब कुछ इस्लाम का सब कुछ रिजेक्ट करती हूँ। नहीं, आप मतलब नमाज पढ़ती रहें। अगर इस तरह से नमाज पढ़ रही है तो इंशाल्लाह कबूल नहीं होगी, कोई टेंशन नहीं है। अरे देखिए, अच्छी बात तो नहीं है कि कबूल नहीं होगी, फिर भी एक ही काम करे जा रहे हो बिना फल के, है ना। नहीं, मतलब मुझे ना वो पीसफुल लगता है कि मेरा एकदम टेंशन गायब हो गया, जैसे इस टाइप का मुझे फील होता है। इसीलिए मैं करती हूँ। आदत है ना, तो इसीलिए मैं छोड़ती नहीं हूँ उसको। ऐसा वैसे लगता है मेरा दिन खराब हो जाएगा। ये ये आप जो ये नज़र आ आपका जो गया। है ना जिहाद, ये आपका जिहाद सबसे अच्छा है। मैं अच्छा, आपको बताऊं, जिहाद कैसे? हो गया। ये जिहाद आपका सबसे अच्छा है। अच्छा, कैसे? मैं मुसलमान हूँ नहीं, लेकिन मैं नमाज पढ़ती हूँ, उससे मुझे पीस मिलता है। वल्लाह हबीबी, अगर आपने इस्लाम छोड़ा है, उस अल्लाह के लिए छोड़ा है जिसने इतनी बकवास बातें आपको बताई हैं, तो उसके लिए नमाज अच्छा, कैसे पढ़ सकती हैं आप? तो मुझे ऐसा मैंने लगता है आज तक कोई कि ऐसा एक्स मुस्लिम नहीं देखा, आज तक इन माई लाइफ, जो मैं आदत अल्लाह के लिए रत्ती भर भी कोई काम करे इस्लाम छोड़ने के बाद, क्योंकि उसने अपनी लाइफ में जितना कुछ अल्लाह के लिए किया होता है, उसके बाद उसका दिल नहीं करता है कि अल्लाह को थूक भी फेंक दे। अच्छा, नहीं मतलब वो तो कोई तो है ऊपर, लेकिन ये जो है कि बाकी सब अल्लाह कुछ तो नहीं है ना। सारा कुछ ठीक है। हाँ, नाम उसका अल्लाह नहीं बोलोगे, कुछ भी बोलोगे, पर आदत तो हो जाती है नमाज ना। तो अल्लाह के लिए पढ़ती है ना।
الحمدللہ رب العالمین. کیا پڑھتی ہیں آپ؟ رحیم مالک. بس وہ سورہ فاتحہ مجھے اچھا لگتا ہے, اس کا میننگ مجھے لگتا ہے کہ سب کو اہدنا الصراط المستقیم کی سب کو ہمیں صحیح راستے پہ چلا. اچھا یہاں آگے تک آگے آگے. صراط الذین چھٹی آیت. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس کی مطلب ٹرانسلیشن کریں. اس راستے پہ مت چلا جہاں جو گمراہ ہے اور جس پہ آپ کا غصہ نہیں, ہے. ہاں مجھے اس راستے پہ چلا جس پہ تو نے اپنا انعام کیا. صراط الذین انعمت, جس پہ تو نے انعام کیا, اس پہ نہیں چلا جس پہ تو مغلوب کیا اور تو نے اس کو دالین کیا. یہ جو دو لفظ ہیں کن کے لیے لکھے ہوئے ہیں؟ دو لین مطلب میں یہ سوچتی ہوں کہ جس پہ آپ مطلب کوئی جیسے کوئی غلط کام کرے یا دل میں برائی رکھے تو اللہ کو اس پہ کس غصہ نے آئے گا کہا, نا. کس نے کہا, کون سی تفسیر نے یہ وہ بات میں بولی ہے؟ آپ کو مطلب نکال لیتی ہوں تو میں تو ایکس اچھا مسلم ہوں تو میں اس کا نہیں مطلب نہیں, تفسیر آپ مسلم. Oh my goodness. مطلب جو ہے کہ نماز پڑھ کے مجھے لگتا ہے کہ سکون مل رہا ہے تو میں اس کو پڑھ. سورہ الحم جو ہے وہ اتنی گھٹیا صورت ہے پورے قرآن کی, کیونکہ وہ اللہ کی طرف سے قہر دیتی ہے ہر نان مسلم کو. ہاں تو اللہ کی طرف سے اللہ کا قہر, اللہ کا عذاب دیتی ہے ہر نان مسلم کو. اگر جنرلی اس کی بات کریں تو جو گمراہ ہوا ہوا کون ہے؟ جو کہ مسلمان نہیں ہے. تو جو مسلمان نہیں ہے وہ گمراہ ہوا ہے, اور وہ مغضوب ہے جس پہ اللہ کا قہر ہے, جی اللہ کا اینگر ہے. تو آپ نان مسلم ہو کے خود یہ دعا کیسے کر سکتی ہیں کہ آپ کے اوپر اس شیطان جس کا نام اللہ ہے اس کا قہر ہو؟ نہیں مطلب میں نا کوئی صوفی وغیرہ پرانے جو وہ ہوتے تھے ان کے بکس میں پڑھی ہوں تو وہ ویسا میننگ نہیں ہے جیسے تفسیر میں لگتا ہے آپ کو. ارے یہ مطلب تو میں بھی تو وہ والا میننگ ہی نہیں بتا رہا, وہاں پہ تو یہود و نصارہ آ جائیں گے. میں تو ابھی آپ کو جنرل میننگ بتا رہا ہوں. جی وہ تو ہے, ایسا سوچیں گے تو مطلب تفسیر سے جائیں گے. مغضوب کون ہے؟ مغضوب علیہم, جن پہ اللہ کا عذاب ہے, قہر ہے, اینگر ہے, غصہ ہے. ہاں جی پلس تو ضالین, جو گمراہ کیے گئے ہوئے ہیں. اگر غلط کام کریں گے تو غصہ تو وہ ہوں گے نا. تو جیسے کہ ہم اللہ کے نزدیک سب سے بڑا غلط کام کیا ہے؟ اس کی عبادت نہ کرنا, کسی اور رب کی عبادت کرنا. بتائیے کہ پیٹ پیچھے بات کرنا مطلب اپنے بھائی کا فلیش کھانا, ارے تو یہ پیٹھ پیچھے کو چھوڑیں, ابھی جو یہ بات ہے وہ کرے نا. سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ گناہ عظیم کون سا ہے اسلام میں؟ شرک, کسی اور ہاں خدا کی عبادت کرنا. اور ظلم العظیم کون سا ہے؟ شرک. سب سے بڑا ظلم بھی شرک ہے. ریپ کرنا سب سے بڑا ظلم نہیں ہے؟ شرک سب سے بڑا ظلم ہے. تو اللہ کے مطابق سب سے بڑا ظالم کون ہے؟ شرک کرنے والا. یہ تو سب بھائی کیا بکواس یہ کہتے ہیں؟ سب قرآن کی آیت ہے. ہاں قرآن کی آیت ہے پر یہ بکواس ہے, یہ جو میننگ ہے اس کا ایسا میننگ بکواس. ساحل یار مجھے سمجھا ذرا یار. مارو میرے کو, مارو مجھے, نہیں مارو. ایک بندی قرآن میں سے ایک سورت پڑھ رہی ہے اور دوسری سورت کو کہہ رہی ہے اس کو یہ غلط ہے, اور جو سورت پڑھ رہی ہے اس کی بھی مطلب اپنی مرضی سے لے رہی ہے. ابے کیا ہے تو؟ نہیں جیسے کہ پیٹ پیچھے بات کرنا وہ حرام ہے نا, جیسے نہیں, کہ پیٹھ پیچھے بات کرنا قرآن میں حرام ہی نہیں ہے. کس نے کہا حرام ہے؟ قرآن کا تو بھائی دکھاؤ. کو کھانے کا برابر ہے نا کہ اپنے بھائی. کہاں لکھا ہے؟ یہ تو حدیث ہے نا کہ اتنا بچپن سے میں اچھا بتایا جاتا ہے کہ اے پیٹ جمیلہ, پیچھے بات جمیلہ, کرنا غیبت کرنے کا. ہاں حدیث کو بھی تم مانتی ہو؟ نہیں میں جو اچھی 2-3 حدیثیں اسی کو مانتی ہوں, باقی کسی چیز کو نہیں مانتی. جمیلہ آپ ایسا کیجئے, پہلے یا تو مسلمان ہو جائیے, ایکس مسلم ہو جائیے, پھر آئیے گا. میں ایکس مسلم ہی ہوں پر جو عادت ہے نا, دونوں میں سے کچھ ایک ہو جائیں پھر آئیے گا. نہیں میں ہماری یہ جو ہے نا اپنا سسٹر حفصہ, یہ آپ سے بات کریں گی. میں تو نہیں نہیں کر سکتا. بولتی پتا ہوں ہے جی, کہ سب دیکھیے پتا آپ جو بول رہے ہو نا نماز پڑھنے سے آپ کو سکون ملتا ہے, اچھا لگتا ہے, کنیکٹڈ فیل ہوتا ہے. آپ اگر صبح اٹھ کے ایک دم صبح کی جو پہلی صبح ہوتی ہے نا, مطلب کیا بولتے ہیں اس کو, ہمارا لینگویج میں تو اس کو بھور والا بولتے ہیں, تو آپ کی لینگویج میں ہندی میں کیا بولتے ہیں مجھے نہیں پتا. تو آپ صبح اٹھ کے اگر میڈیٹیشن کرتے ہو نا, آپ کو پھر بھی کنیکٹنگ فیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ میڈیٹیشن کرو, آپ کو سیم ہی پیس ملے گا. سیکھ رہی ہوں میڈیٹیشن بھی, میں بھی سیکھ رہی ہوں, وہ سب میڈیٹیشن بھی سیکھ رہی ہوں. وہ تو سیکھی. میڈیٹیشن کرو نا, نماز پڑھنے سے اچھا تم یوگا کر لو. سسٹر تمہیں ہاں ایک سیم منٹ ہی ایک فیل منٹ ہوگی. سوری میں بات کٹ کر رہا ہوں.
सिस्टर एक मिनट, सॉरी मैं बात कट कर रहा हूँ, मैं बीच में आ रहा हूँ. अगर एज अ ह्यूमन उसको नमाज पढ़ने से सुकून मिल रहा है, भले ही वो एक मुस्लिम और रब के सामने झुक रही है, तो ह्यूमैनिटी में तो किसी को आप फोर्स कर सकते कि आप इधर से उधर हो. और इस्लाम मेडिकल के की हाँ ह्यूमैनिटी की बात मत कीजिए प्लीज, हमें हंसी आ जाती है. तो एक मिनट आप चुप हो जाओ, मैं अच्छा उनको बता देती हूँ क्योंकि वो एक्स मुस्लिम है इसलिए मैं बोल रही हूँ. अगर अरे सुन तो ले भाई, वो एक्स मुस्लिम है इसलिए मैं बोल रही हूँ कि आप अगर बोलते हो सिर्फ और सिर्फ नमाज पढ़ने से आपको सुकून मिलता है, इससे अच्छा मेडिटेशन कर लो, उससे ज्यादा सुकून मिलता है. आप योगा कर लो, उससे ज्यादा अच्छा फील होगा आपको. मैं तो यही मतलब सजेस्ट करूंगी. अब मैं मेडिकली इस चीज को प्रूव करूँ नमाज का? यार ये होता मेडिकली नमाज को प्रूव करे. अबे नमाज जो पढ़ रहे हैं ना उसका मेडिकल प्रूव मेडिकली नमाज क्या कॉमेडी वाला यार. क्या आता है? क्या बोल नमाज रहे हो? मेडिसिन है, आपको पता नहीं साहिल भाई. हाँ नमाज मेडिसिन है, आपको पता ही नहीं है ये चीज. हाँ, अब ये मेडिकली प्रूव करेगा. नहीं पर कैसे? नहीं, ब्रो अच्छा मेडिटेशन मेडिकली भी नहीं करने से सुकून मिलता है. मुझे मेडिटेशन भी करना होता है, डे में मेडिटेशन भी कर लेती हूँ मैं. मतलब मेडिटेशन भी नहीं करती हूँ तो सुकून नहीं मिलता. तो अभी जमीला मुझे जी एक सेकंड, जमीला जी एक सेकंड. साहिल भाई यार उनसे प्रूव तो कराओ मेडिकली, क्या प्रूव कर रहे हैं. बाद में अभी जमीला जी के साथ. यार ऐसा लग रहा है मेरे को मेरा सर दर्द पकड़ लेगा, क्योंकि जमीला जी के पीछे में ऐसा उसकी जो आवाजें आ रही है घंटी आप बजने आप की. आप नमाज पढ़ लिया हो, अफसा जी बात कर लेंगी जमीला से. मेडिकली बोलिए. प्रूव हुआ है ना अभी नमाज. अरे जमीला जी किधर जंगल जंगल में रहती क्या आप? नहीं नहीं तो ऐसी बात इतना नहीं. क्या पीछे आवाज आ रही है? वो इंसेक्ट है ना कुछ, तो उसका आवाज आ रही है. स्टॉप हो गया, बंद हो गया बस जी. तो अच्छा आपको किस चीज से सुकून मिलता है? सिर्फ नमाज पढ़ने से? हाँ जी, नमाज पढ़ने से पहले मैं फ्राइडे को सूरा काफ भी पढ़ लेती थी. मुझे वो आदत थी, वो छूट गया, वो नहीं करती हूँ. पर नमाज पढ़ लेती हूँ क्योंकि मुझे वो लगता है कि अभी भी डर लगता है. मुझे लगता है नमाज कि पढ़ने से नमाज अच्छा है छूट जाए, योगा नमाज छूट कर लो. आप हाँ योगा कर लो. मैं सीख रही हूँ ना, मैं सीख रही हूँ, मेडिटेशन सीख रही हूँ, सब कुछ सीख रही हूँ. विपासना मेडिटेशन होता है, उसमें कैसे कनेक्ट होता है, कैसे मतलब मैं अंदर इनर वर्ल्ड को जो एक एक्सप्लोर करना होता है, वो चीज मैं सीख रही हूँ. सिर्फ ये नहीं कि मैं नमाज में अटकी हुई हूँ बस. तो वही बात है, तो आप ऐसे एक चीज को नहीं बोल सकते कि हाँ सिर्फ और सिर्फ नमाज पढ़ने से मुझे पीस मिलता है. ऐसा नहीं है. आप योगा करके देखो. योगा मतलब ऐसा नहीं कि आज कर लिए तो आज ही मुझे शांति मिल गई, या फिर आज मेडिटेशन कर लिया आज मेरा ध्यान लगा ही नहीं, अरे यार ये तो गलत. ऐसा नहीं है. टाइम लो, थोड़ा सा टाइम लेके थोड़ा खुद को टाइम दो, फिर अकेले में करना. ऐसा नहीं कि 10 लोगों के भीड़ में जाके पार्क में बैठ गया अभी मुझे योगा करना है, या फिर अभी मुझे meditation करना है. अच्छा मैं इसको कंक्लूड करता हूँ अफसा जी, मैं कंक्लूड करता हूँ. देखो हाँ जमीला जी, आपको इसलिए बोला जा रहा है ना, ठीक है आपकी बात सही है, बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि नमाज से सुकून मिलता है, ठीक है, लेकिन वो मोमिनों के लिए. अभी जब आपको ये चीज पता चल गई है कि इस्लाम में इंसानियत नाम की चीज नहीं है, ठीक है, और आप इस्लाम को सही भी नहीं मानती. मुझे ऐसा लगता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सही थे, मतलब, लेकिन जो कुरान वो भी चेंज किया गया और हदीस भी, वो तो भी. फिर अपने आप को फिर एक्स मुस्लिम क्यों कह रही है? अगर यार कैसा एक्स मुस्लिम है, मुझे नहीं समझ आ रही है. एक तो गलत बोल रही है, ऊपर से सही भी बोल रही मैं है. कुरान को नहीं मानती हूँ, हदीस को नहीं मान रही हूँ, तो मैं मुसलमान कैसे रही है ना. नहीं तो फिर आप ये किस हिसाब से दावा कर रही है कि मोहम्मद साहब जो है वो अच्छे इंसान है? नहीं, क्योंकि जैसे मैं इनर वर्ल्ड को एक्सप्लोर करना चाहती, तो वैसे उन्होंने कहा था कि जिहाद के टाइम में उन्होंने कहा था कि ग्रेटेस्ट जिहाद इज इनर जिहाद, अंदर की बुराई को खत्म करना. अरे नहीं, कहाँ है कहाँ है? ऐसा हदीस मैंने सुना हुआ है कि सूफी जो है सुनने में जा रही हो जमीला जी, जमीला जी, बनिए बहन, सुन के मुसलमान नहीं बनना, पहले जानो उसके बाद मुसलमान बनो। मैं तो यही कहूंगी कि सुन के मुसलमान हर कोई बन जाता है, पहले जान के मुसलमान बन के दिखाएं। मैं तो छोड़ दिया, मैंने उसको छोड़ दिया उस चीज को। अरे यार लेकिन एक मिनट, आपकी बात में जो है ना वो मतलब कॉन्ट्रडिक्शन है, ये बोल रहे हो आप? यार मेरे को ऐसा लग रहा है किसी के माइक में बहुत गंदा प्रॉब्लम है और मेरा सर दर्द होने लगा है. थोड़ा सब जन रुक जाइए, सुकून लगा भी सबका माइक म्यूट हुआ तो. जमीला जी देखिए, आपकी बात में जो है ना फुल ऑन कॉन्ट्रडिक्शन है. एक
जगह तो आप ये बोल रही है कि इस्लाम बेकार है, इस्लाम ऐसा है वैसा है, कुरान सही नहीं है, हदीस सही नहीं है, फिर दूसरी जगह आप ये भी बोलती है कि मोहम्मद साहब अच्छे हैं, उनकी ये हदीस सुनी है, सुनने पे आ रही है, तो या तो अपने आप को एक्स मुस्लिम कहना बंद कर दो, क्योंकि आपकी बात जो है ना वो मैच नहीं हो रही है। ओके, पर जो हाँ, है कि वो मुसलमान जो होंगे वो मुझे कभी मुस्लिम नहीं मानेंगे, क्योंकि मैं कुरान को बोल रही हूँ कि वो चेंज हुआ था। वो चेंज वो आप नॉर्मल क्यों बुक मान रही है अपने आप को? जी आप क्यों अपने आप को फिर मुसलमानों की लिस्ट में लाना चाहती है? नहीं हूँ मैं मुसलमान। वो मैं एक तो करती हूँ, वो आदत किस है लिए वो करती मुसलमान हूँ। नहीं है आप? अभी कोई मुसलमान अगर मेडिटेशन करे तो वो क्या हिंदू बन जाएगा? नहीं ना। नहीं, सिर्फ मेडिटेशन करने की बुनियाद पे आप मुसलमान नहीं है, या आप इस्लाम को, इस्लाम के खुदा को और इस्लाम के रसूल को अच्छा नहीं मानती, इस वजह से मुसलमान नहीं है? मैं मानती हूँ कि कुरान और हदीस जो है वो सब कुछ गलत है, मतलब सारा हाँ, कुछ जो है ये और अल्लाह इंसान गलत है? को। अल्लाह देखिए कोई तो है वर्ल्ड में, मतलब कोई तो गॉड नहीं, है ना। इस्लाम वाला अल्लाह सही है या गलत है? इस्लाम वाला अल्लाह जरूर गलत है। गलत है। इस्लाम वाले जो रसूल है वो सही है या गलत है? जो कुरान डिस्क्राइब कर रहा है और जो हदीस डिस्क्राइब कर रहा है वो तो बहुत गलत है। गलत ही ऐसा है ना, कोई कुरान और हदीस के अलावा तो आपको रसूलुल्लाह किधर मिलेंगे नहीं, हाँ, तो बस वो बोल तो सकते हैं मेरी एट द आदत एंड है। से गलत हो गए। हाँ, वो चीज़ आप बोल सकते हैं कि वो आदत हो पड़ गई है, वो फिर मैं छूट जाएगा आने वाले टाइम पे, ये भी आप बोल सकते हाँ, हैं। तो ये ना कहे कि रसूलुल्लाह का कैरेक्टर कुछ और है लेकिन हदीसों में अलग बताया गया, क्योंकि हदीस और सीरा के अलावा रसूलुल्लाह के बारे में उनका कैरेक्टर कोई बयान नहीं करता, कोई हिस्टोरियन ने उनकी पूरी हिस्ट्री नहीं लिखी है जिसमें वो अच्छे हैं और सिर्फ हदीसों में बुरा बताया गया है। तो इतना आपका डाउट क्लियर हो गया? हाँ, ठीक है, अब हाँ, नमाज ये पे बात आते हैं। है। जी, जी। हाँ, अब देखिए, नमाज पे आपको इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि जिसकी नमाज आप पढ़ रही है वो इसी बुरा खुदा का है जिसको आप बुरा मान रही है, और उसी बुरा खुदा के आप कलमात पढ़ रही हैं जिसको आप बुरा मान रही है। पहले पढ़ती थी, पहले आपको मालूम नहीं था तो वो एक अलग मसला था, लेकिन जब अब आपको मालूम है तो आपको उस बुरे खुदा को याद करने की या उसका नाम लेके मेडिटेशन करने की आपको क्या जरूरत है? आपके पास कई सारे अदर ऑप्शंस है, जैसे कि दूसरे लोगों ने ही बताया, योगा है या दूसरा जो भी तरीका है आप उससे करिए, इस वजह से आपको बोला जा रहा है। हाँ जी, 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 हाँ। मैंने समझे तो अभी आप? जी, जी, समझ गई मैं। जी, चलिए, बहुत शुक्रिया, आप तो निकली इस जंजाल मैं से। आपको और एक वर्ड और एक बात करना चाहती हूँ, आप शॉकिंग लगेगा आपको हम्म। कि मैं मुसलमान घर से नहीं हूँ, मैं हिंदू घर से हूँ। अच्छा, हिंदू घर से है? जी, मतलब मैं हिंदू ब्राह्मण घर से हूँ। मतलब तो आप मैं मोमिना नहीं कन्वर्ट हो थे? गई थी, फिर अभी मतलब फिर मैंने छोड़ दिया 2021 में। अच्छा, आप कन्वर्ट भी हुई थी, पहले एक्चुअली आप हिंदू थी? जी, जी, हिंदू तो ब्राह्मण घर क्यों से। कन्वर्ट हुई थी आप? जी? क्यों अ, कन्वर्ट हुई थी? वही 2015 में कन्वर्ट हुई थी, मतलब एक पाकिस्तानी लड़का था, उसके साथ फेसबुक में बातें करती थी, तो वो है ना, वो फेसबुक में उससे बात करते करते ऐसे ही पसंद आ गया था, ऐसे ही। तो वो है ना, मतलब पसंद आने की वजह से नहीं, वो जाकिर नाइक के वीडियोस भेजता था और फिर हम्म। इस्लाम के वीडियोस भेजता था, तो वो देख देख के ना, तो मुझे लगा हम्म। कि यही सच्चा धर्म है। फिर मेरे कॉलेज में भी कुछ लोगों ने मेरी हेल्प की, जो और एक लेडी थी, उन्होंने मेरी मदद की, कैसे नमाज पढ़ते उनके घर में रही मैं रमजान के टाइम पे। तो बहुत हम्म। ही मैं घुस चुकी थी, मुझे मतलब बहुत सीरियस थी। हम्म। फिर हाँ जी, फिर? फिर सर फिर यही कि मैं बहुत कुरान को लेके भी, मैं एक शेख को मानती थी, शेख इमरान हुसैन, और हम्म। शेख उमर नाम का भी कोई बंदा है, वो कुरान सिखाता है असली तफसीर। तो मैं इन लोगों का, वो लोग थोड़ा सा अच्छे से इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं, शेख इमरान हुसैन वगैरह। पर हम्म। बाद में फिर जो है कि जब मैं एक पाकिस्तानी शेख है, शेख उमर, तो मैं उनके वो कुरान के तब एक ग्रुप में जुड़ी थी, तो वहाँ पे पाकिस्तानी थे, इंडियंस थे, ऑल ओवर वर्ल्ड से, अमेरिका, इंग्लैंड सब। तो उनको ना इंडिया से, हिंदू से इतना नफरत है, इतना नफरत, हमेशा वो एंटी इंडियन, मतलब मैं देख देख के उनको गजवा हिंद करना है, उनको ये करना वो करना, इतना नफरत भरा हुआ है। मैंने उनको समझाती थी कि आप लोग
کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ نفرت آپ جو میں نے ایسا سوچتی تھی, میں تو اسلام کو عزت کرتی تھی نا, تو میں سوچتی تھی کہ جہاں پہ پیٹھ پیچھے بات کرنے کی بولا گیا ہے کہ بھائی کا مانس کھانے برابر ہے, تو آپ کسی کو غزوہ ہند مارنا چاہ رہے ہو, یہ کرنا چاہ رہے ہو, دن بھر ایک ہی ٹاپک پہ ڈسکشن چل رہا ہے. انڈین مسلمز بھی اس پہ بات کرتے تھے غزوہ ہند یہ وہ. مارو مجھے, مارو مجھے, مارو نہیں, یہ مذاق ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ یار, مذاق ہو رہا ہے. جی اوکے, تو ہاں, تو پھر وہی چیز ہے کہ دیکھ کے کہ میں انہیں سمجھاتی تھی کہ پھر بھی یہ لوگ اسی بات کرتے تھے غزوہ ہند یہ سب. تو اس کے بعد جب 2021 آیا, پھر طالبان آیا, یہ لوگ طالبان کو سپورٹ کرنے لگے کہ طالبان پھر غزوہ ہند کرے گا. ان کا سپنا, ان کو لگا کہ ہمارا سپنا پورا ہو گیا. پھر میں نے جو شیخ عمران حسین, جن کو میں اتنا مانتی تھی, مطلب ان کو میں اپنا گرو سب کچھ مانتی تھی, مطلب یہی شیخ اچھا ہی, باقی سارے مولانا جاہل ہے, یہی ایک مولانا ہے جو سچے ابھی بھی مسلمان ہے, جو ابھی مطلب گمراہوں کو پھر سے راستہ, پھر سے سچا مسلمان بنائیں گے, اصلی والا دین لائیں گے. پر یہ انہوں نے بھی طالبان کو سپورٹ کیا, اور پھر یہی سب ہے کہ طالبان ہے نا وہ غزوہ ہند کرے گا, سب یہ سب بولنے لگے. تو مجھے لگا کہ اتنے جاہل ہے لوگ, کتنا نیچے, مطلب کیا ہو رہا ہے یہ سب. میں بولی یہاں سے مجھے نکلنا ہے. تو پھر میں نے چھوڑ دیا, ان لوگوں کو چھوڑ دیا, وہ گروپ چھوڑ دیا, وہ دوست چھوڑ دیے, سب کچھ چھوڑ دیا. پھر میں اچھا اپنی جمیلا جی, آپ براہمن گھر میں پیدا ہوئی, آپ نے کہا, آپ کا گوتر کیا تھا؟ نہیں, ہم لوگ تو وہ واتس گوتر تھا. کون سا؟ جی, واتس گوتر. ہم واتس. لوگ جی, اور کل دیوی؟ یہ سب نہیں, ہم لوگ نا بنگالی برہمن ہے, کل دیوی یہ سب نہیں. اچھا, بنگالی براہمن لوگ کی کل دیوی نہیں ہوتی ہے, صرف نہیں گوتر نہیں, ہوتا ہے واتس سے. جی اوکے, جی, بالکل بالکل بالکل. اچھا ٹھیک ہے. ہاں, پھر کیا ہوا؟ پھر یہی ہوا کہ میں پھر ان میں سے نکل گئی, اور پھر میں نے دیکھا اتنے جاہل لوگ ہیں, اتنے نفرت کرنے والے لوگ ہیں. پھر میں ان سے بہت نفرت بھی کرنے لگی. 1 سال تک میں بہت اینٹی مسلم بھی ہو گئی تھی, مطلب مجھے بہت نفرت ہوتا تھا دل سے کہ یہ لوگ ہے نا, میں ایک بار مل جائے نا, میں اگر انڈین آرمی میں آ جاؤ تو میں ان سب کو مار دوں گی, پورے پاکستان پہ نیوکلیر بم ڈال لینا چاہیے. بہت نفرت کرتی تھی. پھر نہ جیسے آپ نے سمجھایا, پھر اور بھی میں جو مسلم تھی, کچھ اچھے مسلم سے بھی ملی تھی, تو جب آپ نے سمجھایا کہ غلطی مسلم اچھے ہے, ٹھیک ہے, اسلام برا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ چیز مجھے بہت ہٹ کر گیا. صحیح میں کہ مسلمانوں کو نا ڈاکٹر, ایسے آپ ڈاکٹر بن کے جو آپ کر رہے ہو نا, یہ بہت بڑا سروس ہے. مطلب یہ سچ میں بھگوان اوپر والے نے آپ لوگوں کو بھیجا ہے. تھوڑا سا ٹھنڈک رکھ کے, میں ایڈم سر کو بھی سمجھاؤں گی, تھوڑا سا آپ کول رکھ کے دیکھیے, وہ لوگ تو بیمار ہے نا, ہم لوگوں کو ہی, آپ جیسے لوگوں کو ہی تو ان کو بھگوان نے, آپ لوگ کو جو ڈاکٹر ہے, وہ تو بیمار انسان, کینسر پیشنٹ ہے, وہ مر رہا ہے, تو وہ کیوں, وہ اس پہ غصہ کر کے کیا فائدہ ہے نا. ٹھیک ہے, تو چلیے جمیلا جی, بہت بہت شکریہ, آپ جڑی, اور یہ بات اچھی ہو گئی کہ آپ اسلام سے نکل گئی, اور ابھی میں نے آپ کو کچھ چیزیں بتائی جو آپ نے ہاں, میں اس پہ ایکسپٹ بھی غور کیا. کروں گی, غور و فکر کروں گی. سر میں ایک بات بتاؤں گی سر, آپ یہ بھی سمجھا دیجیے نا, جیسے میں وہاں پہ تھی نا مسلم گھر میں, جب میں مسلمان تھی, تو میں تب دیکھتی تھی کہ وہ گایوں کو کاٹ رہے, وہ بیلوں کو کاٹ رہے اتنا بے رحمی سے, تو ان کو لگتا تھا کہ یہی ہے ہمارا, اب سے اللہ خوش ہوں گے. تو میں یہ بولتی ہوں کہ ان کو آپ سمجھائیے کہ کیا اللہ کے سچ میں بھگوان خوش ہوں گے, کہ اللہ کی آپ جس سے پال رہے ہو, پوس رہے ہو, پھر اس کو مارنے لے جا رہے ہو, وہ آپ کی کیسی قربانی ہو یہ رہی جب ہے. مسلم بنی تھی آپ, تبھی آپ کو نہیں سمجھ آیا تھا کہ یہ چیز صحیح ہے یا غلط ہے, اگر اس کو آپ غلط سمجھتی ہے تو؟ تب اتنا نہیں سوچا تھا سر, اتنا ڈیپلی نہیں سوچتی تھی نا, دماغ کا تالا بعد میں کھلا, جیسے آپ کہتے ہیں تالا لگ جاتا ہے, وہ بعد میں کھلنے گیا. تو وہی ٹھیک. کہ جانور کو جس کو آپ پال رہے ہو, پوس رہے ہو, اپنے بچہ سمجھ کے اس کا قربانی دے رہے ہو, تو اس کا جان بچانے پہ, مارنے والے سے اللہ خوش ہوں گے کہ بچانے والے سے. اور آپ ان کو بولیں کہ یہ سب سے اچھی عزیز چیز ہے, اپنا پیسہ ہے, پیسہ لگاؤ غریبوں پہ, یہ کرو, وہ سب کرو, بچہ تو یہ اب کیسے جانوروں کو قربان, مطلب جانوروں کو پال پوس کے, اس کو بچہ بنا کے, جانور کے دل پہ کیا بیت ٹھیک ہے, رہی ہے. پوائنٹ آ گیا جمیلا جی, آپ کا پوائنٹ آ گیا. چلیے, بہت شکریہ, آپ جڑی اور آپ نے اپنی بات رکھی. وی وش یو آل دی بیسٹ. آپ اس جنجال سے نکلی, اپنی زندگی اچھے سے جیے, میڈیٹیشن کریے, اور خود بھی سکون سے رہے اور دوسروں کو بھی سکون سے رہنے کا موقع دے. بہت بہت شکریہ جمیلا جی. مومن بھائیوں سے بات کر رہے تھے. تھینک یو سر.